अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अंबर आप होस्ट आपके पसंदीदा शो हेल्थ फॉर एवरीवन में, जो इस वक्त आप सुन रहे हैं हॉट एफएम 105 के स्टूडियो से लाइव। सामीन, आप जानते हैं कि हम हर जुम्मे को 10 से 12 ये शो करते हैं और आपको आपकी सेहत से मुतालिक मुख्तलिफ टॉपिक्स पर हम बात करते हैं और मुख्तलिफ डॉक्टर्स को अपने स्टूडियो में बुलाते हैं ताकि हम आपकी सेहत को के बारे में मुख्तलिफ सवालात आपके जो होते हैं उनके जवाबात दे सकें। सेहतमंद ज़िंदगी गुजारना हर किसी के लिए बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि जितनी तेज़ रफ्तार ज़िंदगी आजकल हो चुकी है, अगर सेहत को साथ लेके नहीं चलेंगे तो शायद हम अपने जो डेली के चैलेंजेस हैं उनको भी ना पूरा कर सकें। सामीन, जैसे मौसम बदलता है, सर्दी गर्मी, हम देखते हैं कि मुख्तलिफ इन्फेक्शंस हम मतलब देखे जाते हैं इस वक्त के कौन कौन से इन्फेक्शन इस वक्त मौजूद हैं। जिस तरह हम बात करें इंसान का मदाफ़ती निज़ाम क्या होता है और वो इन तमाम वायरसेस को कैसे रोकता है, जो कि इंसान के अपने अंदर ज़िंदगी की वजह से कभी हमारा जिस्म कमज़ोर होता है, कभी मजबूत होता है, और हम किस तरह जो वायरसेस हमारे ऊपर हमला करते हैं उनको हम अपने आप को किस तरह बचा सकते हैं, ये बड़ा अहम काम है। क्योंकि अभी जब हम गर्मी की बात करते हैं, हम देखते हैं कि पिछले दिनों शदीद गर्मी की लहर कराची, लाहौर और पूरे मुल्क में देखी गई। और ये बहुत आम है कि लोगों को पसंद होता है, ज़ाहिर है पानी एक अल्लाह ताला की वो नेमत है जिससे आपको ठंडक मिलती है पीने से, नहाने से और मुख्तलिफ चीज़ों से। तो क्या आप बहुत दफ़ा आप देखा जाता है समंदरों में, दरिया या झील में लोगों को अक्सर आप देखते हैं कि वहाँ नहाने चले जाते हैं। पूल्स में अगर हम डिफरेंट लोकेशंस की कराची या लाहौर की बात करें तो वहाँ पर ये भी देखा जाता है कि डिफरेंट स्विमिंग पूल्स मौजूद हैं जहाँ पर लोग स्विमिंग भी करते हैं। तो आज हम एक ऐसे वायरस की बात करेंगे, नाइगेलरी फॉलरी के बारे में, यानी ब्रेन ईटिंग एमोनिया। यानी क्या चीज़ है, यानी दिमाग को खा जाने वाला वायरस। आखिर ये क्या है, क्या ये वाकई आपकी जान ले लेता है, इतना ही ख़तरनाक है? इस अहम टॉपिक के ऊपर बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर शमीम बहराम खान मौजूद हैं। शी इज़ कंसल्टेंट इन्फेक्शियस डिजीज़ फ्रॉम लियाकत नेशनल हॉस्पिटल। जी, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर शमीम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं डॉक्टर मैं शमीम? ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। Dr. Shamim, thank you so much for coming to our show Health for Everyone. थैंक डॉक्टर यू। शमीम, जैसा कि आज का हमारा टॉपिक है ब्रेन ईटिंग अमीबा, तो इसके बारे में मैं जानना चाहूँगी कि ये क्या जरासीम है? देखिए, जैसे हमारे पास बैक्टीरिया वायरसेस होते हैं, इसी तरह से अमीबा भी एक ऑर्गेनिज्म है। ठीक है, ये बैक्टीरियन वायरस की कैटेगरी में नहीं आता, प्रोटोजोआ की कैटेगरी में आता है। तो दूसरा इसका, क्योंकि ये एक आज़ाद और सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म कहलाता है, एक ही खलिए पर मुश्तमिल होता है और ये एक आज़ाद है। ज़्यादातर इसकी हैबिटेट या इस तरह से कहें कि इसको रहना पसंद होता है पानी में, फ्रेश वाटर में। तो इसलिए इस और जो फ्रेश वाटर भी, स्पेशली गर्म जो फ्रेश वाटर्स होते हैं हमारे पास, उसमें इसकी अफजाइश बहुत रैपिडली होती है। तो ये इस तरह का जरासीम है जो कि प्रोटोजोआ की फैमिली से है। ओके, तो ये किस मौसम में ज़्यादा देखा जाता है? देखिए, हम जो इसको देखते हैं, क्योंकि इसकी जो हैबिटेट है वो गर्म वाटर की है, गर्म और फ्रेश वाटर की है। तो जैसे आपका जो टेम्परेचर राइज़ होना शुरू होता है, लाइक अप्रैल एंड मई से, जो आपका अप्रैल एंड मई के स्टार्ट में आप अगर इसमें कहें कि आपका टेम्परेचर राइज़ होता है टिल सितंबर तक, तो आपको ज़्यादातर केसेस इन्हीं दिनों में, जो 4-5 मंथ्स है, इनमें आपको मिलेंगे, क्योंकि टेम्परेचर राइज़ बहुत होता है और बहुत ज़्यादा लाइक 40-45 क्रॉस अगर करता है टेम्परेचर, तो इसके चांसेस और बढ़ जाते हैं। ओके, तो ये मतलब पूरी दुनिया में अगर हम बात करें तो उन तमाम मुल्कों में हो सकता है जहाँ शदीद गर्मी पड़ती है? जी, जी, ये वर्ल्ड वाइड, अगर हम कहें तो वर्ल्ड वाइड केसेस हमारे पास बहुत मतलब रिपोर्ट हुए हैं, बट इनकी तादाद बहुत ज़्यादा नहीं है, उसकी बहुत सारी वजूहत हैं। बट वर्ल्ड वाइड जहाँ पर टेम्परेचर है, जहाँ पे टेम्परेचर लाइक 40 को क्रॉस करता है, इवन यूएस स्टेट्स हैं, वहाँ पर भी ये केसेस देखे गए हैं। इवन पाकिस्तान में जो फर्स्ट केस रिपोर्ट हुआ था वो 2008 अक्टूबर में रिपोर्ट हुआ था। तो तो इस साल भी कोई केसेस रिपोर्ट हुए? यस, इस साल भी केसेस रिपोर्ट हुए हैं। जून में हमारे पास केसेस हैं, इवन अभी जुलाई में भी केसेस रिपोर्ट हुए हैं।
جو مطلب لاہور اور کراچی کی بات کریں آپ؟ I'm talking about کراچی ٹھیک ہے، پرٹیکولرلی کراچی میں جون میں کیس ہیں اور ایون جولائی میں بھی. صحیح. تو یہ جراثیم آپ نے خیر بتایا کہاں سے آتا ہے بالکل، تو یہ ہم تک کیسے پہنچتا ہے، کس طرح یہ ہمارے جسم میں شامل ہو جاتا ہے، انٹر ہوتا ہے؟ اچھا دیکھیں جیسے ہمارا جو نیگلیری فاؤلری ہے اس کو ہم کہتے ہیں برین ایٹنگ امیبا، دماغ کھانے والا امیبا. اس کو پرٹیکولرلی یہ نام بیسکلی دیا اسی لیے گیا ہے جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ فریش واٹر اور جو آپ کا گرم پانی ہوگا اس میں یہ بہت اس کی ریپڈ گروتھ ہوتی ہے. تو ہماری جو جھیلیں ہیں، تالاب ہو گئے، سوئمنگ پولز ہو گئے، اسپا میں جو ہاٹ واٹر یوز ہوتا ہے، اس کے علاوہ کنویں کا پانی ہو گیا اور اس طرح کے گرم چشمے یا جو تھرمل واٹرز ہیں یا ٹیوب ویلز ہیں جتنے بھی جن میں آپ کا ٹیمپریچر فریش واٹر ہوگا اور رائزنگ ٹیمپریچر کے ساتھ، یہ وہاں پر پایا جاتا ہے عموماً. اور یہ کھارے پانی میں نہیں ہوتا، یہ آپ کو میٹھے پانی میں ملے گا اور فریش واٹر میں. تو جیسے ایکوائر کیسے کیا ہوتا ہے، ایکوائر اس طرح سے ہوتا ہے کہ جب آپ سوئمنگ کے لیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، یا آپ اس طرح کا فریش واٹر باتھ لے رہے ہیں، تو سوئمنگ میں آپ پراپر اگر پورا جو ہے وہ اپنا ہیڈ انڈر واٹر کر رہے ہیں، بالکل سبمرز ہو رہے ہیں، تو اس میں آپ کے ناک میں جاتا ہے پانی اور ناک سے یہ ٹریول کر کے ناک کی جو ہڈی ہے وہاں سے ٹریول کر کے یہ برین میں پہنچتا ہے اور برین کو یہ کھانا شروع کر دیتا ہے. اسی لیے اس کو برین ایٹنگ امیبا کہتے ہیں. صحیح. دوسرا کامن روٹ ہے جو ہمارے ہاں بیکاز وی آر مسلم اور ہم وضو کرتے ہیں اور تو اس میں ہم ناک جو ہمارے ریچولز ہیں وضو کے، اس میں ہم اپنی ناک کی صفائی کرتے ہیں تو اس میں ہم پانی کو بہت ڈیپ لے کر جاتے ہیں. تو ایک وے یہ ہے کہ وہاں سے بھی جائے گا. تو بیسکلی جو روٹ ہے وہ نوز ہے، نیزل کیویٹی آپ کی. صحیح. تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو مساجد ہیں اور آپ کے جتنے آفیسز وغیرہ ہیں وہاں پر بھی ظاہر ٹینکی ہوتی ہیں جس میں اسٹورڈ پانی رہتا ہے اور وہ گرمی کے موسم میں جب ٹیمپریچر بڑھتا ہے تو وہ بھی گرم ہو جاتا ہے. بالکل بالکل. جو آپ کے اسٹوریج واٹر ہے، واٹر ٹینکس ہیں، ایون جو آپ کی گھروں میں بھی جو ہے. بالکل گھروں میں ہیں، اور جو آپ کی واٹر جو پائپس ہیں، ایون اگر اس میں بھی آپ کے جو ٹینک ہے تو وہ وہاں سے بیسکلی ٹریول کرے گا اور جو پائپ ہوتے ہیں ان کے ساتھ اس کے اندر ایبلٹی ہوتی ہے کہ یہ چپک جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کہ بایو فلم پروڈیوس کرنا. تو یہ وہاں پر چپک جاتا ہے اور یہ وہاں سے پھر آگے ٹریول کرتا ہے جہاں جہاں آپ کا گرم پانی اور اس کو اپنا ریکوائرڈ انوائرمنٹ ملے گا. بالکل. جو ڈاکٹر شمی ہمارے پاس ایک چھوٹا سا کمرشل بریک ہے اور اس کے بعد ہم واپس اس کو کنٹینیو کریں گے کہ کیا علامتیں ہوتی ہیں، ہمیں کیسے پتہ چلتا ہے کہ یہ جراثیم ہمارے برین میں داخل ہو چکا ہے. سامعین ہمارے ساتھ ہی رہیے. آپ کوئی بھی اور مزید سوالات کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں کال کر سکتے ہیں بریک کے بعد 02111000005 کے اوپر. اس وقت آپ ہمیں فیس بک پیج پر لائیو دیکھ رہے ہیں www.fb.com/hotfm105 کے اوپر. وہاں پر بھی ویڈیو کے نیچے میسج بھیج سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ میں کال کر سکتے ہیں اور میسج بھی 8881 پر اپنے موبائل کے میسج آپشن پہ جا کر HOT ہاٹ لکھیے، اسپیس دیجیے، پیغام لکھیے اور اپنا میسج بھیج دیجیے. اسٹے ٹیون ود اس. حکومت پاکستان نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے زیر اہتمام عالمی ادارہ خوراک کے تعاون سے حاملہ خواتین اور دودھ پلانے والی ماؤں کی صحت و غذا اور 2 سال سے کم عمر بچوں میں دائمی غذائی کمی سے بچاؤ کے لیے بہتر صحت کا پروگرام نشو و نما کا آغاز کیا ہے. آپ بھی اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں. اگر آپ حاملہ یا دودھ پلانے والی ماں ہیں یا آپ کا 18 ماہ سے کم عمر کا بچہ یا بچی ہے اور آپ بے نظیر کفالت پروگرام کے ریگولر پروگرام سے 6 ماہی بنیادوں پر مالی معاونت حاصل کر رہے ہیں یا پھر آپ نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت سیلاب فنڈ، کووڈ فنڈ یا پیٹرول ایڈجسٹمنٹ پرائز سے مالی معاونت حاصل کر رکھی ہے یا آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ٹول فری نمبر سے پیغام وصول ہوا ہے تو آپ بے نظیر نشو و نما پروگرام میں اندراج کے لیے اہل ہیں. پروگرام میں رجسٹریشن کروانے کے لیے آج ہی تحصیل یا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں قائم نشو و نما مرکز پر نادرا سے جاری کردہ اپنے شناختی کارڈ، بچہ یا بچی کا نادرا سے جاری کردہ فارم بھی اور حفاظتی ٹیکوں کے کارڈ کے ہمراہ آئیں. مزید معلومات کے لیے BISB کے ٹول فری نمبر 0800-234-77 پر کال کریں یا عالمی ادارہ خوراک پاکستان کے ٹول فری نمبر 0800-93732 پر کال کریں. یہ پیغام آپ تک
com کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ सामीन अंबर आपकी होस्ट आपके पसंदीदा शो हेल्थ फॉर एवरीवन में इस वक्त आप हमें लाइव सुन रहे हैं हॉट एफएम 105 के स्टूडियो से। और सामीन इस वक्त आप हमें कॉल भी कर सकते हैं 02111000105 के ऊपर। फेसबुक पेज पे लाइव देख भी सकते हैं। और इस वक्त हमारे साथ आज स्टूडियो में डॉक्टर शमीम बहराम खान मौजूद हैं, कंसल्टेंट इन्फेक्शियस डिजीज फ्रॉम लियाकत नेशनल हॉस्पिटल। आज हम बात कर रहे हैं नाइगेरिया फॉलरी के बारे में, यानी दिमाग को खा जाने वाला वायरस। ब्रेक से पहले उन्होंने बताया कि डॉक्टर शमीम ने कि ये क्या होता है और ये किस तरह हमारे जिस्म में दाखिल हो जाता है। अच्छा डॉक्टर शमीम, आपने बताया कि ये गर्म ममालिक में होता है, गर्मी जहाँ 40 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर हो जाए, और स्विमिंग पूल्स हैं, दरिया, झील, इन तमाम जगह, और जो लोग हम लोग वज़ू करते हैं, घरों में टैंकियाँ होती हैं, तो वहाँ पर भी ये आ सकता है। अच्छा, इसके हमारे जिस्म में ये दाखिल हो जाता है, तो क्या इसके नाक से जब ये ब्रेन में जाता है, आपने कहा कि ये दिमाग को खा जाने वाला वायरस है, तो कैसे क्या सिम्टम्स होना शुरू हो जाते हैं, हमें कैसे पता चलता है ये? क्या ये फ़ौरन से एक्टिव हो जाता है एंटर होते ही, या इस पर कुछ टाइम लगता है? एक कॉल ले लूँ मैं पहले इसमें। जी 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 अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कौन बात कर रहे हैं? बाजार में सबसे बात कर रहा हूँ, वो तो हाजी बच्चन से तो नंबर में हूँ से। जी जी मेरा ये सवाल है, वो मिल्की कहते हैं, वो ये कोई बीमारी है तो ये का इलाज है कि नहीं, इलाज को बताना। छोटे ओके बच्चे को झटके आते हैं और बेहोश होता है, और क्या ये कितने में मिट्टी का है, क्या हम मिट्टी कहते हैं, वो हम सब चीज़ बता। ओके जी, बहुत शुक्रिया। वैसे आज हम खैर मिर्गी के ऊपर तो नहीं बात करें, लेकिन डॉक्टर शमीम जो इनका सवाल था, बच्चे को झटके आते हैं तो मिर्गी भी हो सकता है, इनको उस पर जाना चाहिए डॉक्टर? जी जी बिल्कुल। बच्चों में झटके आना, इवन अगर बड़ों में भी झटके आ रहे हैं, तो वो मिर्गी की अलामात हो सकती हैं, और इसमें आपको न्यूरो फिजिशियंस को दिखाना चाहिए। मेरा फिजिशियन को जी मेरा सवाल था कि इसमें क्या कितने दिनों में ये वायरस एक्टिव हो जाता है? अच्छा देखिए, एक जब वायरस बेसिकली ये प्रोटोजोआ है, तो जब नाक से अमीबा हम इसको कहते हैं, तो ये नाक से जब आपके एंटर होगा और जब ये दिमाग पे पहुंचता है, तो 2 दिन मिनिमम यानी 2 डेज़, और मैक्सिमम ये 13-14 डेज़ तक होता है। तो इसका इंक्यूबेशन पीरियड है। बॉडी में एंटर होने के बाद, यानी ब्रेन में एंटर होने के बाद, ये 2 डेज़ के बाद भी आपको सिम्टम्स देना शुरू कर सकता है, और मैक्सिमम 13-14 डेज़ के बाद भी सिम्टम्स देना शुरू कर देगा। तो ये 2 to 14 डेज़ का इसका इंक्यूबेशन पीरियड कहलाता है। ओके, तो इसमें क्या अलामतें सामने आती हैं? देखिए, जब इंक्यूबेशन पीरियड होता है, जब ये बॉडी में एंटर होके अपना जो मल्टीप्लाई हो रहा था, उस वक्त ऐसा कोई सिम्टम ज़ाहिर नहीं हो रहे थे। सिम्टम्स जब ज़ाहिर होना शुरू होते हैं, तो जिसमें सर दर्द, उल्टी, मतली आना, बुखार का होना, जिसे हम कहते हैं गर्दन तोड़ बुखार। गर्दन तोड़ बुखार जैसी अलामात आती हैं, गर्दन में दर्द होना, गर्दन में अकड़ाव होना, और झटके भी पड़ सकते हैं इसमें, और जब इसकी शिद्दत बहुत ज़्यादा होती है तो कोमे में भी जा सकते हैं मरीज़। अच्छा, तो ये अलामात जब इंक्यूबेशन पीरियड के बाद ज़ाहिर होती हैं, इसी तरह से ये इन्हीं सिम्टम्स के साथ ये हमारे पास प्रेजेंट करते हैं। और प्रेजेंटेशन, क्योंकि बताती चलूँ कि इसका जो मोर्टेलिटी रेट, यानी अगर हम कहें कि एक डिज़ीज़ होती है जिससे जिसका हम निकालते हैं कि उसमें कितनी परसेंट है कि पेशेंट के बचने के चांसेस हैं या नहीं हैं, तो 97 से 99% चांसेस होते हैं कि इसमें पेशेंट बचते नहीं हैं अगर एक बार सिम्टम्स आना शुरू हो जाएं। यानी अगर मैं 100 लोगों की बात करूं तो 100 में से सिर्फ 2 से 3 लोग बच सकते हैं इसमें। यस, 1-2 इस तरह से केसेस हैं। ओके, तो इतना सिवियर वायरस है, अब तक कोई ऐसी रिसर्च कोई दुनिया में नहीं हुई कि हम इस वायरस से बचा सकें? देखिए, इसमें अगर हम वर्ल्ड वाइड देखें, और इवन हमारे पास भी जो हमने अपना साइंटिफिक वर्क किया है, इससे बचाव के तरीके हैं, ठीक है। क्योंकि ये आपने, जैसे मैंने पहले बताया कि फ्रेश वाटर में से आपको वहाँ स्विमिंग करने से और वज़ू करते हैं, तो उसके ज़रिए जो है वो आपकी नाक के थ्रू ब्रेन में जाता है, तो
تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ ہم اپنے پانی کو کلورینیٹ کریں، یعنی کلورینیشن اگر ہم کریں گے یا اپنے پانی کو بوائل کریں. ٹھیک ہے، تو اگر آپ اپنے پانی کو بوائل کرتے ہیں، بوائلنگ ٹیمپریچر آنے کے بعد اس کو 1 to 2 منٹ تک بوائل کرتے رہیں، اس طرح سے بچاؤ ہو سکتا ہے. یا پھر وہ اپنے پانی کو کلورینیٹ کریں. لیکن کلورین کی جب ہم کلورین ٹیبلٹس بھی اس وقت ملتی ہیں تو کیا جو ہمارے واٹر ٹینکس ہوتے ہیں گھروں کے اندر بھی ہوتے ہیں تو کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ کوئی سرٹن آپ کی کوئی پرسنٹیج ہوتی ہے جتنا اس میں کلورین ملانا ہوتا ہے؟ جی اس کے یوزلی جو آپ کی کلورین ٹیبلٹ ہوتی ہیں ان کے اوپر بھی مینشن ہوتا ہے، اور اس میں آپ کا یہی ہے کہ آپ جو 1 گرام کلورین ٹیبلٹ ہے وہ 10,000 لیٹر واٹر میں آپ ڈالیں گے. لائک اگر آپ کا 2500 گیلن کا ٹینک ہے تو اس میں آپ کی 14 to 15 ٹیبلٹ جاتی ہیں. اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی جو ٹیبلٹ ہے وہ 0.5 گرام کی تھی یا 1 گرام کی تھی. تو ریشو اس طرح سے رکھا جاتا ہے کہ 1 گرام ان 10,000 لیٹر. اور جیسے جیسے آپ فل کریں گے اپنا جو واٹر ٹینک آپ فل کرتے ہیں اس میں آپ کو اس کو ریپلیس بھی کرنا ہے. اگر آپ سپوز آپ نے 2500 گیلن میں 15 ٹیبلٹ دی ہیں اور آپ نے تھرڈ ڈے اپنا واٹر ٹینک فل کیا ہے تو آپ اس میں ایڈیشنل پھر 5 to 6 ٹیبلٹ ایڈ کریں گے. ٹھیک ہے، کیونکہ یا تو آپ کو ایگزیکٹ میجرمنٹ پتا ہو آپ کے واٹر ٹینک کی میجرمنٹ کتنی ہے تو آپ اس میں اتنے ایگزیکٹ نمبر آف ٹیبلٹ اس میں ڈال سکتے ہیں. اگر نہیں ہے تو اس طرح سے ایک رفلی آپ ایک ایسٹیمیٹ لگاتے ہیں جس میں آپ اپنے واٹر میں کلورینیشن کر سکتے ہیں. اور اس کو آپ نے ہر بار جب بھی آپ اپنا واٹر ٹینک ریفل کریں گے آپ نے اس میں کلورین ٹیبلٹ ایڈ کرنی ہوگی. اچھا ڈاکٹر شاہ، اس کی آپ کو ڈائگنوز کے لیے کوئی اسپیسیفک ٹیسٹ ہوتے ہیں جس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ والا وائرس ہے؟ جی دیکھیں اس کے اسپیسیفک ٹیسٹ میں کیونکہ پیشنٹ ہمارے پاس علامات جن علامات کے ساتھ ہوتا ہے اس میں گردن طول بخار جیسی علامات ہوتی ہیں. بخار ہونا، سر درد ہونا، گردن کا اکڑاؤ ہونا، جھٹکے، اس طرح کی علامات کے ساتھ آتے ہیں. تو ہم اس طرح کے جو مریض ہوتے ہیں ان کے سی ٹی اسکین کراتے ہیں، برین کا سی ٹی اسکین ہوتا ہے اور ان کی کمر سے کمر کے پانی کا ٹیسٹنگ کیا جاتا ہے. اس میں ہم پرٹیکولرلی اس امیبا کو دیکھنے کے لیے ویٹ ماؤنٹ کہلاتا ہے وہ کروایا جاتا ہے، جس کے اوپر یہ امیبا ہمیں بالکل فری فلوٹنگ امیبا کے طور پہ بالکل آزاد جیسے فریلی موو کر رہا ہوتا ہے اس طرح سے نظر آ جاتا ہے. بالکل. ابھی ہم اس کی پریکاشنس پہ بریک کے بعد بات کریں گے، لیکن ایک چیز میں جاننا چاہتی ہوں کہ جیسے آپ نے کہا کہ اس کے سمٹمز آپ کوما میں بھی جا سکتے ہیں، جھٹکے، بخار یا گردن توڑ جیسے سب چیزیں ہوتی ہیں. اچھا، کیا جب ڈاکٹر کے پاس مریض جاتا ہے تو سب سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ سوئمنگ ہسٹری کیا ہے؟ انہوں نے سوئمنگ کی پچھلے دنوں میں، کیا یہ پوچھا جاتا ہے مریض سے؟ جی بالکل. جب پیشنٹس ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم ان سے جو بھی اس طرح کے سمٹمس کے ساتھ آتے ہیں تو ہم ان سے ان کی ہسٹری میں یہ ضرور پوچھتے ہیں. تو موسٹ آف دا کیسز اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس سوئمنگ کی ہسٹری نہیں مل رہی ہوتی. اگر ہم پاکستان میں 2008 میں فرسٹ کیس رپورٹ ہوا تھا اور 2020 تک ہمارے پاس آلموسٹ 147 کیس رپورٹ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، جو ریسنٹ ایئرس کا ڈیٹا ہے اس میں انکریز ہو گیا نمبر یہ. ٹھیک ہے، تو 147 رپورٹڈ کیسز میں اگر آپ دیکھیں تو سرٹن نمبرس تھے جنہوں نے کہا کہ ان کی سوئمنگ کی ہسٹری تھی، اور موسٹ ریسٹ آف دی پیشنٹ جو تھے ان کی ہسٹری نہیں ملی ہمیں سوئمنگ کی. تو اس سے یہ بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ سوئمنگ کے لیے گئے ہوں، کیونکہ آپ کا جو واٹر سپلائی ہے اگر اس کا پانی کلورینیٹڈ نہیں ہے اور وہاں سے وضو کیا گیا ہے، ناک میں پانی ڈالا گیا ہے تو یہ وہاں سے بھی ایکوائر ہوا ہے. ایکوائر ہو سکتا ہے. اس میں ہم کوئی ایج گروپ کو تو نہیں مینشن کر سکتے؟ نہیں، کوئی ایج گروپ نہیں ہے ہمارے پاس. دیکھیں اگر ہم سوئمنگ کی بات کریں تو میل جو ہماری پاپولیشن ہے، کیونکہ وہ سوئمنگ زیادہ کرتی ہیں، لیکس میں جانا اور پول اور اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ میل کی زیادہ ہیں، تو اس لیے میل زیادہ پرون ہوتے ہیں. ادروائز پرٹیکولر کوئی جینڈر کی طرف ان کی ایسوسیشن نہیں، دونوں جینڈر میں یہ کامن ہو سکتا ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. یعنی اتنا خطرناک ہو سکتا ہے کہ آپ کی جان بھی لے لیں. تو مطلب اس میں فوراً ایمرجنسی سچویشن جو ہوتی ہے تو فوراً پھر ہاسپٹل کب ہمیں پہنچنا چاہیے؟ دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ پرٹیکولر اگر آپ کی ہسٹری ہے سوئمنگ کی، یا ایون اوبیسلی اگر سوئمنگ کی ہسٹری نہیں بھی ہے اور آپ کو علامات آ رہی ہیں بخار کی، گردن میں درد ہو رہا ہے، سر میں شدید درد ہے، تو آپ فوراً ہاسپٹل پہنچیں. جتنا ارلی آپ آئیں گے اتنا ارلی انٹروینشن ہوگی اور مے بی چانسز ہوتے ہیں پھر سروائیول کے. اچھا ڈاکٹر شمیم، جو ہم پریکاشنس کی بات کرتے ہیں تو آپ کیا دیکھتے ہیں؟ مطلب وضو تو ہر انسان نے کرنا ہے، تو کیا پھر وضو میں ناک میں پانی ڈالنا اس سیزن میں چھوڑ دیں؟ کیسے کریں اس کو؟
اچھا اس کے اوپر دیکھیں یہ ہے کہ فرسٹ جو آپ کے پریونٹیو میجر یہی ہے کہ آپ اپنے گھر کے پانی کو آئیڈیلی جو آپ کا واٹر سپلائی سسٹم ہے پورا جو بھی شہر کا ہے اس کو کلورینیٹڈ ہونا چاہیے. ایون اگر وہ کلورینیٹڈ ہے تو اس میں ایک پرٹیکولر اماؤنٹ ہے جو منیمم آپ اگر کہیں کہ جو ہمارے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہے اس کا اسٹینڈرڈ ہے کہ وہ کلورین کا اتنا اماؤنٹ واٹر میں مینٹین ہونا چاہیے جو کہ 0.5 گرام پر لیٹر کے حساب سے ہوتا ہے. اگر وہ اتنا اماؤنٹ اتنا آپ کا مینٹین ہے تو وہ سیف ہوتا ہے کیونکہ اس کے اوپر امیبا کی کلنگ ہو جاتی ہے. بٹ کیونکہ ان ایڈیکویٹ کیونکہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے کہ کتنی کلورینیشن ہو رہی ہے ہمارا جو واٹر سپلائی سسٹم ہے تو ہمیں اپنے جو گھر کے واٹر ٹینک ہیں ان کو کلورینیٹ کرنا چاہیے. ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ کلورینیٹڈ واٹر یوز کریں. سیکنڈ یہ ہے کہ آپ بوائل واٹر یوز کریں. ٹھیک ہے, اگر آپ کا واٹر کلورینیٹڈ نہیں ہے تو آپ اپنے پانی کو بوائل کریں اور اس کے بعد وہ بوائل واٹر آپ یوز کر سکتے ہیں. تھرڈ کیونکہ دیکھیں اب یہ چیز ایسی ہے کہ ہم اس میں یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ آپ وضو کرتے ہوئے ناک میں پانی نہ ڈالیں یا غسل کرتے ہوئے پانی نہیں لیں, تو اس میں آپ اپنے پریونٹیو میجرز یوز کریں گے. ہاں اگر آپ سوئمنگ کے لیے جاتے ہیں یا اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس میں آپ احتیاط کر سکتے ہیں. ایون اگر آپ پہلے اپنے جہاں پر جا رہے ہیں آپ کی ممبر شپ ہے یا جہاں بھی آپ سوئمنگ کے لیے جا رہے ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ واٹر کلورینیٹڈ ہے یا نہیں ہے. ان کیس اگر آپ گئے ہیں تو آپ نے اپنا جو ہیڈ ہے وہ پانی کے یعنی آپ کا سر جو ہے وہ پانی سے اوپر ہی ہونا چاہیے, یعنی آپ کی ناک جو ہے اس میں پانی نہیں جانا چاہیے. اور اگر پھر بھی آپ بہت کوئی ریگولر سوئمر ہیں اور اس طرح کی ایکٹیویٹی میں ہیں تو آپ نوز کلپ کا استعمال کریں کیونکہ دیکھیں اس کا واحد روٹ آپ کے ناک کے ذریعے ہی جائے گا. ایون اگر آپ کے منہ میں پانی جاتا ہے تو یہ وہاں سے آپ کو ایکوائر نہیں ہوگا, بٹ اگر آپ کے ناک سے جائے گا اور ناک کی یہ جھلی کو کراس کرے گا تو یہ برین میں داخل ہو جائے گا. بالکل. ایک سوال کہ یہاں پر یہ بھی تھا, ان کا یہ جواب اس میں کلیئر ہو گیا ہوگا کہ کیا یہ منہ سے پانی پینے سے بھی جا سکتا ہے؟ تو نہیں, یہ ناک کے ذریعے ہی جائے گا. بالکل, کیونکہ سوئمنگ میں تو بہت سارے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کو ڈائیونگ کرنا بھی بہت پسند ہوتا ہے, وہ تو سیدھا ڈیپ کافی دیر تک اندر کو جانا, پھر اس میں آپ کے ناک میں پانی جانے کا خدشہ زیادہ ہوتا ہے. بالکل. تو ہم یہ کہے اگر ہم اس کو سم اپ کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر مئی سے سپٹمبر تک کا ایک سیزن ہم اس میں رکھ لیں, ایک رف ایک ہم لگائیں کہ اس طرح سے اس سیزن میں آپ کے پاس کامنلی آپ کو کیسز ملتے ہیں. بالکل اوائڈ کریں سوئمنگ کرنا, اگر کرنا بھی چاہتے ہیں تو انشور کریں کلورینیٹڈ کیونکہ دیکھیں میں ڈاکٹر شمیم ہم جب پاکستان یا کراچی کی بات کرتے ہیں تو بہت سارے آفیسز بھی ہوں گے یا ایسے مساجد بھی ہوں گے جہاں پر ٹینکس میں مے بی کلورین کا نہیں وہاں ٹریٹمنٹ ہوا ہوگا. ٹھیک ہے, تو یا تو آپ بوائل پانی کی بوٹل اپنے ساتھ رکھ لیں اور ناک میں وہی والا پانی ڈالیں جو بوائلڈ ہے. بالکل ایسا بھی ہے, کر سکتے ہیں. بالکل, ایک چھوٹے سے کمرشل بریک لیتے ہیں ڈاکٹر شمیم, اور پھر اس کے بعد واپس آتے ہیں. کچھ اور بھی انفیکشنس کے بارے میں ہم ڈسکس کریں گے. میں چاہوں گی آج کل ڈاکٹر شمیم ڈینگی بہت زیادہ اس وقت پھیلا ہوا ہے, تو اس پہ بھی تھوڑی سی ہمیں ہمارے سامعین کو گائیڈنس دیجیے گا. ملیریا ہو گیا, ٹائیفائڈ ہو گیا, اس پہ بھی تھوڑی سی بات کریں گے. سامعین آپ بھی ہمیں کال کر سکتے ہیں 0211110015 کے اوپر. فیس بک پیج پہ آپ لائیو اس وقت دیکھ رہے ہیں www.fb.com/hotfm105 کے اوپر. اسٹے ٹیونڈ. We'll be right back after this short commercial break. امی علی کہتا ہے کہ میں پاپا کی طرح پائلٹ نہیں بن سکتی. کیا لڑکیاں پائلٹ نہیں بنتی؟ یہ دیکھو تمہارے بال, یہ ایسے ویسے جیسے چاہے بن سکتے ہیں کیونکہ یہ مضبوط ہے. تم بھی جو چاہو بن سکتی ہو کیونکہ تم بھی مضبوط ہو. ایک ماں ہی بناتی ہے بیٹی کو جڑ سے مضبوط. جیسے لائف بوائے شیمپو کا نیا ایلو ویرا اور ملک پروٹین فارمولا بال بنائے مضبوط. لائف بوائے شیمپو, تم مضبوط ہو.
सामीन अंबर आपकी होस्ट, आपके पसंदीदा शो हेल्थ फॉर एवरीवन। इस वक्त आप हमें सुन रहे हैं हॉट एफएम 105 के स्टूडियो से लाइव। कॉल कर सकते हैं 021-111-000-105 मेरा और आपका साथ 12 बजे तक रहेगा। और अपने मोबाइल के मैसेज ऑप्शन से भी आप हॉट लिख के HOT हॉट लिखिए, स्पेस दीजिए, पैगाम लिखिए और 8881 के ऊपर भी मैसेज कर सकते हैं। डॉक्टर आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर शमीम बहराम खान, कंसल्टेंट इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं लियाकत नेशनल हॉस्पिटल की। और इस वक्त हम दिमाग को खा जाने वाला वायरस आखिर क्या है उसके ऊपर हमने बात की, ब्रेन ईटिंग अमेबा के बारे में। एक कॉल है डॉक्टर शमीम, एक कॉल भी लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, हेलो। आई थिंक आवाज़ नहीं आ रही। अच्छा डॉक्टर शमीम, अगर मैं इस वक्त बात करूं पाकिस्तान की, तो परसेंटेज में या कोई नंबर ऑफ पेशेंट्स बता सकती हैं कि इस सीज़न में कितने आपके पास रिपोर्ट हुए होंगे? अगर हम स्टार्ट्स की बात करें तो 2008 से जो हमारे पास फर्स्ट केस रिपोर्ट हुआ था उससे लेकर 2020 तक 147 रिपोर्टेड केसेस हैं। 147। ठीक है। और इनका इवन नंबर जो है वो डे बाय डे एवरी ईयर आपके पास इंक्रीज हो रहा है बिकॉज के प्रिवेंटिव मेजर्स बहुत अच्छे नहीं हैं हमारे। अगर हम वर्ल्ड वाइड बात करें तो यूएस के जो स्टैटिस्टिक्स हैं उनका जो नेग्लेरी फाउलरी का जो रेट है वो ऑलमोस्ट इतने केसेस उनके लास्ट 30-40 इयर्स में उन्होंने उनके केसेस रिपोर्ट किए एंड और हमारे यहाँ ये 10 इयर्स में हमने इस नंबर को क्रॉस कर लिया इवन मतलब लाइक 150 हम क्रॉस कर गए। और मॉर्टेलिटी क्योंकि बहुत ज़्यादा है इस की 97 to 99% जो है वो मॉर्टेलिटी हमारे पास रिपोर्ट है। इतने वर्ल्ड वाइड केसेस और पाकिस्तान में केसेस में हमारे पास जो सर्वाइवर की अगर हम बात करें तो उसमें हमारे पास सिर्फ 8 लोग हैं जो बच सके हैं इस डिजीज़ से। इनमें वन ऑफ देम फ्रॉम पाकिस्तान जो 8th सर्वाइवर हैं, बाकी 7 सर्वाइवर जो हैं वो वर्ल्ड वाइड दूसरे ममालिक से हैं। ओके, यानी एक बंदा यहाँ पाकिस्तान में बच सका जी सर्वाइवर में। सर्वाइवर है। Yes. ओके, तो उसका वही जिस तरह ट्रीटमेंट हुआ तो वो उससे वो बच गया। जी इसमें ट्रीटमेंट क्या दिया देखिए जाता है वैसे? इसमें क्योंकि बहुत रैपिडली ग्रो करता है और रैपिडली आपकी जो है दिमाग को खा रहा होता है तो हमारे पास इसमें हम मल्टीपल ऑप्शंस ट्रीटमेंट के लेते हैं। आप डिफरेंट एंटी फंगल भी यूज़ कर रहे होते हैं, हम इसमें एंटीबायोटिक भी यूज़ कर रहे होते हैं। हम अपनी मैक्सिमम जो भी स्टैंडर्ड गाइडलाइन है अमीबा को ब्रेन ईटिंग अमीबा को ट्रीट करने के लिए उसमें हम मैक्सिमम करते हैं। बट सिम्टम्स अपीयर होने के बाद लाइक अगर पेशेंट का हेडेक हुआ है और उसको सिम्टम्स आए हैं उसके डे 3 और डे 5 तक मैक्सिमम डेथ हो जाती है इन केसेस में। तो बहुत रैपिडली डेथ होती है। इवन बहुत सारे पेशेंट मे बी इनिशियल सिम्टम्स को इग्नोर कर देते हैं तो ये भी वजह होती है। और मे बी बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो अनरिपोर्टेड हों क्योंकि इतना रैपिडली सिम्टम्स आए हैं और डेथ 3 to 5 डेज में ही होती है आफ्टर सिम्टम्स अपीयर। तो चांसेस है कि बहुत सारे अनरिपोर्टेड केसेस भी हों हमारे पास। बिल्कुल। और डॉक्टर शमीम ये भी हो सकता है कि बहुत दफ़ा हम जब जनरल फिजिशियंस की बात करते हैं तो आई एम सॉरी टू से लेकिन बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि ये सिम्टम्स सारे ऐसे होते हैं कि जो बहुत सारी और मुख्तलिफ बीमारियों की वजह से। बिल्कुल तो ये वाली जो हिस्ट्री होती है वो कोई नहीं पूछ पाता डॉक्टर स्पेशली कि भाई आपने कब स्विमिंग की या आपके घर में पानी क्लोरिनेटेड है कि नहीं, ये सवाल शायद कोई नहीं कर पाता होगा। हाँ बिल्कुल ऐसा है। देखिए जैसे आप टर्शरी केयर में जब पेशेंट्स आते हैं हमारे पास इमरजेंसी में आते हैं तो इस तरह की जितनी भी अलामात होती हैं उसमें हमारे ये अब रिस्क फैक्टर्स में आ गए तो हम ये क्वेश्चंस उनसे करते हैं। बट क्योंकि बहुत ही नैरो टाइम है लाइक सिम्टम्स अपीयर हुए हैं डे 3 to डे 5 पर डेथ्स रिपोर्टेड हैं तो मे बी ये मिस होते हैं बीच में। बिल्कुल आप सही कह रही हैं। और 3 to 5 days इज नथिंग, मतलब उसमें तो आपकी टेस्ट और उसकी रिपोर्ट्स आने में इतना टाइम लग जाता है। नहीं देखिए अगर पेशेंट अर्ली हमारे पास विजिट करते हैं और लाइक अर्ली सिम्टम्स उनके आए हैं लाइक जो जैसे बताया गया था कि झटके आना या गर्दन में अकड़ाव होना, इस तरह की बुखार की कैफियत हो तो उसमें सबसे पहले सीटी करने के बाद हम इनका जो कमर के पानी का टेस्ट है वो भेजते हैं और उसकी रिपोर्ट विद इन अ डे रिपोर्ट हो जाती है। मे बी इससे भी अर्ली होता है क्योंकि रिपोर्टिंग टाइम जो होता है कमर के पानी का वो 2 to 3 आवर्स है। ठीक, एक कॉल आ रही है हमारे पास जी। अस्सलाम वालेकुम। जी
मैं एक बार दादू को बोला मैडम जी तो बात यार मेरे से तो बात हो रही है जी जी बिल्कुल डॉक्टर कैसे मैं हमें ठीक सवाल ये थे कि जैसे हम लोग वजू वगैरह करते हैं तो नाक में पानी डालना जरूरी है तो दूसरा ये कि ये घरों के अंदर होता थे फिल्टर प्लांट लगाते हैं वो बेहतर रहेगा ताकि ये नेगेटिव से बचा जा सके घरों के अंदर जो फिल्टर लगाते हैं ठीक है ओके ठीक हाँ है ठीक है मैं अभी आप लाइव सुनिए जवाब इसका ना ठीक है ओके अच्छा देखिए जो वज़ू के लिए बात की गई थी तो उसमें यही था कि आप ऑब्वियसली अगर नाक में बहुत ज़्यादा खींच कर पानी ऊपर तक लेकर जाएंगे और अगर उस पानी में अमीबा होगा तो चांसेस हैं कि वो आपके दिमाग तक पहुंच सकता है ठीक है और अब यही है कि अमीबा से बचने के लिए आपका पानी क्लोरीनेट हो या फिर पानी का बॉयल होना ज़रूरी है दूसरी बात आपने पूछी है कि फ़िल्टर वाटर यस फ़िल्टर जो आप फ़िल्टर्ड वाटर हैं उसमें क्योंकि इसका जो साइज़ होता है ये उससे फ़िल्टर्ड आउट हो जाता है तो वो भी इफ़ेक्टिव वे है कि आप उस कर पानी से सकते भी वज़ू कर सकते हैं ठीक ठीक है है प्रॉपर फ़िल्टर्ड वाटर बिल्कुल क्योंकि यूजली बहुत दफ़ा घरों में फिल्टर उन्होंने लोगों ने लगाए हाँ होते लेकिन वो हैं फ़िल्टर चेंज नहीं होते हैं ठीक है हाँ तो वो इस इम्पोर्टेंट बात का बहुत ख्याल रखा जाना चाहिए कि जो उसकी रिक्वायर्ड डेट है या जो भी टाइम पीरियड दिया हुआ है कि आप इसको चेंज कर रहे हैं तो आप उसको चेंज करें बिल्कुल आप सही कह रही हैं डॉक्टर शमी हम इसको सम अप करते हैं ताकि हम नेक्स्ट में डेंगू और मलेरिया के बारे में मैं थोड़ा बात करना चाह रही हूँ तो प्लीज़ आखिर में जो प्रिकॉशंस हैं ज़ाहिर है इसमें तो सिर्फ प्रिकॉशंस ही ली जा सकती हैं एक पहले कॉल ले लेते हैं जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी कौन बात मैं कर डॉक्टर नवान बात कर रहा हूँ और ये पूछना था डॉक्टर साहब से जी प्लीज़ ये जैसे आपने मैंने बताया कि 1 ग्राम जो है वो 1000 क्लोरीन का तो जैसे अगर हमारा जो है वो ऑलरेडी पानी जो है वो क्लोरीनेटेड होता है जो आता है प्यूरिफिकेशन प्लांट ये तो हम अगर उसके बाद फिर ये गोली डालें तो इससे कोई नुकसान तो नहीं है। ये ज़्यादा अगर क्लोरीन हो जाए पानी के अंदर ये दूसरा ये है कि ये जो टैबलेट डेली की कितने दिन के लिए डलेगी यानी कि अगर हमने जो है वो अपने पानी के टैंक के हिसाब से डाली ठीक है रमान थैंक यू सो मच आपको कॉल करने का देखिए अगर आपका पानी क्लोरीनेटेड है तो उसको फिर चेक करवाना चाहिए कि उसमें आपके जो पानी में क्लोरीन की जो मकदार है वो 0.5 ग्राम पर लीटर के हिसाब से मौजूद होनी चाहिए एक स्टेबल अगर इतना अमाउंट उसमें मौजूद है तो आप उसको दोबारा क्लोरीनेट नहीं करें लेकिन अगर लाइक वो चेक नहीं हो पा रहा है या उसकी मुश्किल हो रही है तो एक जो रफ एस्टिमेट है उसमें यही होता है कि आपके पानी से एक क्लोरीन जैसी स्मेल आनी चाहिए कि उससे अंदाज़ा हो कि आपका पानी क्लोरीनेटेड है बट इट इज़ अ रफ एस्टिमेट क्योंकि आप इसको कोई साइंटिफिक वे नहीं है कि आपका क्लोरीन पानी में उसकी स्मेल आ रही है तो आप उसको इस तरह से जज कर सकते हैं और सेकंड क्वेश्चन इनका ये था कि कितने दिन के बाद दोबारा से उसमें अच्छा जी देखिए आप अगर अपने पानी का जो टैंक है वो रीफिल कर रहे हैं डे 3 पे सपोज अगर आपने डे 3 पे रीफिल किया है और आपका 2500 गैलन का टैंक है और डे 3 पे रीफिल किया है तो रीफिल आपने कितना आधा अगर आपका टैंक है सपोज आपने पहले 14 टैबलेट्स ऐड की थी तो जब आप रीफिल करेंगे तो थर्ड डे पे आपने 6-7 टैबलेट और ऐड करनी है जितना आप रीफिल करेंगे उसके अमाउंट उसके आपकी क्वांटिटी के हिसाब से आपको टैबलेट ऐड करनी होती है अगर आपका पूरा वाटर टैंक एम्प्टी होने के बाद आप दोबारा उसमें पानी रीफिल कर रहे हैं टोटल तो आप ऑब्वियसली उसमें 14-15 टैबलेट्स ऐड करेंगे बिल्कुल जी अस्सलाम वालेकुम ये वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब आपसे भी मैं कराची से बात कर रहा हूँ डॉक्टर साहब वालेकुम सलाम। मेरा ये सवाल है कि ये तो खुले पानी में ये ये जो जरासीम है ये पाए जाते हैं क्या बोरिंग का पानी जैसे आमतौर पे लोग वजू के लिए और उसके लिए नहाने धोने के लिए बोरिंग का पानी इस्तेमाल करते हैं जैसे आजकल कराची में पानी नापेद है बोरिंग के पानी में भी ये हो सकता है इसमें मुमकिन है कि उसमें ठीक है इसमें इसका जवाब डॉक्टर लाइव देती है ठीक है थैंक यू सो मच आपकी कॉल करने का अच्छा देखिए अमीबा जो है वो आपका फ्रेश और मीठे पानी में पाया जाता है खारे पानी में ये अमीबा सरवाइव नहीं कर सकता है तो बोरिंग का पानी तो खारा अगर बोरिंग का पानी खारा पानी है तो उसमें ये सरवाइव नहीं करेगा ठीक है ये मीठे पानी में होता है जी सर मीठे पानी में ठीक है तो ये खारे पानी में नहीं होगा मैं चाहूँगी इसको एक समअप कर लें एक प्रिकॉशंस के लिहाज से दोबारा से बता दीजिए हमारे सामने देखिए प्रिकॉशनरी मेजर्स इसमें इम्पोर्टेंट तो यही है कि आप अपने पानी की क्लोरीनेशन करें प्रॉपर आपके पानी की क्लोरीनेशन हो
सेकंड बॉयल वाटर यूज़ करें या फिर आप फिल्टर वाटर प्रॉपर फिल्ट्रेशन जो आपका है वो आप पानी यूज़ करें। ये 3 तरीके हैं जिसमें आप अपने पानी को क्लीन कर सकते हैं और अमीबा से अपने आप को बचा सकते हैं। बाकी जो प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं जैसे स्विमिंग है, क्योंकि गर्मियों में देखिए हमारे यहाँ बहुत कॉमन है, गर्मियों में हम जो वाटर पार्क्स हैं हमारे बहुत इस पर आई गेस हम पहले बात नहीं कर सके, तो वाटर पार्क्स जो हैं इसमें बहुत लाइक फैमिलीज जाती हैं और अगर उनका सब स्टैंडर्ड है क्लोरीन की मेंटेनेंस का, तो पहले आप जाने से पहले आप इसको इंक्वायर कर लें कि उनकी क्लोरीनेशन क्या डेली हो रही है, डेली उनकी वाटर की क्लीनिंग हो रही है, कितना वो क्लोरीन उसमें मेंटेन कर रहे हैं। अगर वो एडिक्वेट क्लोरीनेशन उसमें मेंटेन है और तो आप उसमें स्विमिंग कर सकते हैं। और इन केस अगर फिर भी अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये डाउटफुल है और आप गए हैं स्विमिंग के लिए वाटर पार्क में किसी भी ऐसी जगह जहाँ पर मीठा पानी है और गर्म पानी है, तो आप अपने नाक की जो है वो आप हिफाजत करेंगे। आपका नाक जो है वो उसमें पानी में नहीं जाना चाहिए, और नाक में पानी जाएगा तो ऑब्वियसली वो वहाँ से फिर ऊपर दिमाग में जाने के चांसेस होते हैं। बिल्कुल। आफ्ताब मलिक कहते हैं कि हमारे एक दोस्त बिल्कुल ठीक थे, नाइजीरिया के पेशे से सिर्फ 3 दिन में उनका इंतकाल हो गया। जी जी बिल्कुल, सिम्टम्स अपीयर होने के बाद 3 to 5 डेज हैं, डेथ रिपोर्ट्स हो जाती हैं इसमें। बिल्कुल। अच्छा, हमने आपने इसको बहुत काफ़ी डिटेल में हमें बता दिया। डॉक्टर शमी, मैं चाहूँगी कि आजकल डेंगू भी बहुत ज़्यादा फैला हुआ, मानसून का सीज़न भी इस वक्त स्टार्ट होने वाला है, तो मैं उस पर चाहूँगी कि आप कुछ डिटेल बताइए हमें। देखिए हम तो इस तरह से है कि पूरा सारा साल कोई ना कोई हमारे पास इन्फेक्शियस डिजीज़ के हवाले से डिफरेंट बैक्टीरिया वायरसेस इस तरह की रिपोर्ट हो रहे होते हैं। डेंगू के केसेस भी बहुत रिपोर्ट हो रहे हैं, इवन मलेरिया के केसेस भी। और डेंगू ज़्यादा ख़तरनाक उन्हीं पेशेंट्स में है जिनको सेकेंड एपिसोड हो रहा है। फर्स्ट एपिसोड मे बी माइल्ड हुआ लास्ट ईयर हो या मे बी कपल ऑफ ईयर्स बैक उनको हुआ, और अब सेकेंड एपिसोड्स के साथ जब वो डेंगू होता है तो वो ज़्यादा सिवेरिटी के साथ आता है। और डेंगू और मलेरिया इवन अगर आप ये बात करें तो कुछ लाइक 1-1.5 महीना पहले की अगर हम इस तरह से बात करें तो हमारे पास चिकनगुनिया के केसेस भी बहुत रिपोर्ट हुए। इन सब में अलामात वही तेज़ बुखार होना और जिस्म पे लाल रंग के निशान आ सकते हैं, और बहुत सर में दर्द की अलामात हो सकती हैं, उल्टी मतली, पेट में दर्द, इस तरह से। चिकनगुनिया थोड़ा सा डिफरेंशिएट इस तरह से हो जाता है कि उसमें आपके जॉइंट पेन यानी जोड़ों में दर्द बहुत ज़्यादा जोड़ों में दर्द होता है, तो वो डिफरेंशिएट इस तरह से हो जाता है डेंगू और मलेरिया से। इनका बचाव का तरीका यही है, क्योंकि ये मच्छर से होते हैं, बचाव का तरीका यही है कि आप अपने जहाँ पर आप रह रहे हैं, जो आपका एरिया है, वहाँ पर आपकी पानी की स्टैग्नेशन ना हो, पानी खड़ा ना हो, पानी जल्दी क्लियर आउट हो जाए वहाँ पर, क्योंकि जितना पानी खड़ा होगा वहाँ पे मच्छरों की अफजाइश होगी। डेंगू भी आपका फ्रेश वाटर मीठे पानी में होता है, तो कोशिश करें जो भी आप अगर बर्तन में आपने पानी स्टोर किया हुआ है उसको प्रॉपर ढक कर रखें उसमें, क्योंकि ये वहाँ पे मल्टीप्लाई होते हैं। और जितना आप इनसे मच्छर से अपने आप को बचाव का तरीका कर सकते हैं, जितना आप अपने आप को बचा सकते हैं, तो आप इन बीमारियों से बच सकते हैं। और प्रॉपर इस तरह से है कि अगर प्रॉपर आपकी नेटिंग होनी चाहिए, घरों पे आप नेट हों ताकि बाहर से मच्छर अंदर ना आ सकें, या अगर फिर भी इस तरह से है तो आप अपने आप को प्रिवेंट कर सकते हैं डिफरेंट जो आपके इस तरह के आते हैं प्रिवेंटिव मेजर्स में आते हैं, जो DET हम यूज़ करते हैं, डीट के नाम से आते हैं, रिपेलेंट्स कहते हैं, मॉस्किटो रिपेलेंट्स, वो आप यूज़ कर सकते हैं और वो आपको 8 to 10 आवर्स का बचाव देते हैं। अच्छा, चिकनगुनिया के हवाले से एक सवाल था कि इसमें भी फीवर होता है चिकनगुनिया में? यस बिल्कुल, हाई ग्रेड फीवर कहलाता है। With body 104 105 तक फीवर रिपोर्ट हुआ है, एंड विद सिवियर जॉइंट पेन यानी आपका जो बाजू का जो जोड़ है और आपके हाथों के जोड़ हैं, आपका घुटना, आपके पैरों के जोड़, ये सारे मुतासिर होते हैं। इसमें स्वेलिंग हो सकती है, और इवन इतना है कि पेशेंट की जो डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ होती हैं वो रिस्ट्रिक्टेड हो जाती है, पेशेंट बिल्कुल बिस्तर पर आ जाते हैं, इतना सिवियर जॉइंट पेन होता है। बट क्योंकि ये सेल्फ लिमिटिंग है तो पेशेंट बेसिकली हाई फीवर और जॉइंट पेन की वजह से हमारे पास रिपोर्ट करते हैं, और वो विद प्रॉपर आप एंटीबायोटिक्स दें और पेन किलर्स उनको देते हैं तो उससे वो सेटल हो जाता है। बिल्कुल, एक कॉल लेते हैं फिर ब्रेक की तरफ जाते हैं। आई थिंक डिस्कनेक्ट होगी। डॉक्टर शमी, एक ब्रेक लेते हैं और फिर वापस इसको कंटिन्यू करेंगे। स्टे ट्यून्ड विद अस। We'll be right back.
Commercial break. हुकूमत पाकिस्तान ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ज़ेरे एहतमाम आलमी इदारा खुराक के ताउन से हामला ख़वातीन और दूध पिलाने वाली माओं की सेहत और ग़िज़ा और 2 साल से कम उम्र बच्चों में दायमी ग़िज़ाई कमी से बचाव के लिए बेहतर सेहत का प्रोग्राम नशोनुमा का आगाज़ किया है। आप भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकती हैं। अगर आप हामला या दूध पिलाने वाली माँ हैं या आपका 18 माह से कम उम्र का बच्चा या बच्ची है और आप बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम के रेगुलर प्रोग्राम से 6 माही बुनियादों पर माली मामलत हासिल कर रहे हैं या फिर आपने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत सैलाब फंड, कोविड फंड या पेट्रोल एडजस्टमेंट प्राइस से माली मामलत हासिल कर रखी है या आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के टोल फ्री नंबर से पैगाम वसूल हुआ है तो आप बेनज़ीर नशोनुमा प्रोग्राम में इंदराज के लिए अहल हैं। प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए आज ही तहसील या डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में कायम नशोनुमा मरकज पर नादरा से जारी करदा अपने शनाख्ती कार्ड, बच्चा या बच्ची का नादरा से जारी करदा फॉर्म पे और हिफाजती टीकों के कार्ड के हमरा आए। मज़ीद मालूमात के लिए BISB के टोल फ्री नंबर 0800-264777 पर कॉल करें या आलमी इदारा खुराक पाकिस्तान के टोल फ्री नंबर 0800-93732 पर कॉल करें। ये पैगाम आप तक बेनज़ीर नशोनुमा प्रोग्राम की जानिब से पेश किया जा रहा है। अम्मी अली कहता है कि मैं पापा की तरह पायलट नहीं बन सकती। क्या लड़कियां पायलट नहीं बनती? ये देखो तुम्हारे बाल, ये ऐसे वैसे जैसे चाहे बन सकते हैं क्योंकि ये मजबूत हैं। तुम भी जो चाहो बन सकती हो क्योंकि तुम भी मजबूत हो। एक माँ ही बनाती है बेटी को जड़ से मजबूत। जैसे लाइफ बॉय शैम्पू का नया एलोवेरा और मिल्क प्रोटीन फॉर्मूला बाल बनाए मजबूत। लाइफ बॉय शैम्पू, तुम मजबूत हो। सामी नंबर आपकी होस्ट आपके पसंदीदा शो हेल्थ फॉर एवरीवन में इस वक्त आप हमें सुन रहे हैं हॉट एफएम 105 के स्टूडियो से लाइव। डॉक्टर शमीम आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, कंसल्टेंट इन्फेक्शियस डिजीज़ फ्रॉम लियाकत नेशनल हॉस्पिटल। आज हमने दिमाग को खा जाने वाला वायरस उस पर हमने बात की, नेग्लेरिया के ऊपर। एक कॉल पहले देते हैं डॉक्टर शमीम जी। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रहे हैं? क्या बात कर रही कराची से? जी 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 डॉक्टर दिमाग के बारे में कर रही थी, मैंने पूछा था। नहीं, आपकी आवाज़ कट रही है, दोबारा बोलिए। जी मैं बोल रही हूँ मेरे दिमाग के अंदर ना एनी टाइम आधे दिमाग नहीं, आधे दिमाग में क्या दर्द रहता है? जी आधे दिमाग सीधी साइड पे आधे दर्द। तो डॉक्टर ने बोला माइग्रेन है, तो डॉक्टर को ये बता सकती हमें इसकी मतलब कि इसका परहेज क्या है या ठीक है, आई थिंक आपकी आवाज़ कट रही, सवाल हमें समझ आ गया है। खैर इस टॉपिक से हट के डॉक्टर शमीम को कोई गाइडेंस देना चाहें इनको? देखिए माइग्रेन बेसिकली जब आपके अगर जो एक्यूट माइग्रेन है यानी आप जो सर में आपका शदीद जो दर्द हो रहा है, अगर वो 2 एपिसोड्स आपके महीने में हो रहे हैं या 2 से ज़्यादा हो रहे हैं, तो इसमें आपको जो न्यूरो फिजिशियंस हैं उनको दिखाना चाहिए। वो आपको प्रोफाइलेक्सिस ट्रीटमेंट पे रखेंगे, यानी माइग्रेन से बचाव की दवाइयों पर रखेंगे ताकि इतना सिवियर अटैक ना हो। अगर इतना आपके सिवियरिटी के साथ हो रहा है और जब सिवियर अटैक होता है तो उसकी भी प्रॉपर मेडिकेशंस हैं वो दी जाती हैं ताकि उस अटैक के दौरान आप वो खा लें और फिर अटैक फ्रीक्वेंट अटैक्स ना हो, तो उसके लिए आपको प्रोफाइलेक्सिस यानी बचाव के मेडिकेशंस दी जाती हैं जो आप कपल ऑफ मंथ्स आप लेते हैं ताकि आप इससे बच सकते हैं, इसकी शिद्दत को कम कर सकते हैं। दूसरा देखें, आपको इसमें अपने रिस्क फैक्टर्स आइडेंटिफाई करने होते हैं कि क्या चीज़ है जिससे आपको ये बढ़ रहा है, शिद्दत बढ़ रही है। सपोज बहुत सारे लोग हैं जिनकी नींद पूरी नहीं हो रही होती है, उससे ये बढ़ जाता है। कुछ लोगों की चाय कॉफ़ी की आदत ज़्यादा होती है, चाय कॉफ़ी पीने से इनका ये सर की जो दर्द की शिद्दत है वो ज़्यादा हो जाती है। तो आप चॉकलेट खाने से हो सकती है, तो आप अपनी इन चीज़ों पर नोट डाउन करें कि किस चीज़ से आपको ये बढ़ता है और उनको आप सॉर्ट आउट करके उनको कम करने की कोशिश करें और फिर इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लें साथ में।
جو سوال ہے اس کا ڈاکٹر جواب دے چکے ہیں. یہ کھارے پانی میں نہیں ہوتا نیکلیریا اور یہ صرف میٹھے پانی میں ہوتا گرم. ٹھیک ہے. تو اچھا ڈاکٹر شمیم آپ ہمیں بتا رہی تھیں کہ اس کے علاوہ اس سیزن میں آپ ٹائیفائڈ اور ملیریا یہ بھی بہت دیکھا جا رہا ہے, تو اس کا کیا وجوہات آپ دیکھتی ہیں؟ جی دیکھیں جیسے گرمی بڑھ رہی ہے اور جتنا ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے لاسٹ 2-3 ویکس ایون لائک منتھ ہو گیا, ہمیں بہت زیادہ ہمارا ٹمپریچر 40-45 کو کراس کر رہا ہے, تو واٹر انٹیک اتنا زیادہ ہے. ٹھیک ہے, اب پانی کا استعمال جو آپ کی زیادہ تر ڈیزیزز ہیں وہ واٹر بورن ڈیزیز ہیں, اس لیے کہ ہماری جو واٹر سپلائی ہے اس کی پراپر کلیننگ, اس میں کلورینیشن, اس کا ہمیں آئیڈیا نہیں ہے کہ وہ کتنا پراپر کلین ہو رہا ہے, کتنی اس میں کلورینیشن مینٹین کی جاتی ہے. تو اس طرح کے جراثیم اس میں سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ کچھ علاقوں میں کچھ ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ سیوریج کا پانی جو ہے وہ پینے کے پانی میں شامل ہو جاتا ہے, تو وہاں سے پھر ٹائیفائڈ لگنے کے چانسز ہوتے ہیں. اب دیکھیں ٹائیفائڈ بھی آپ کا پانی سے ہی پھیل رہا ہے, تو آپ جو اس میں احتیاط کر سکتے ہیں یہ کہ آپ اپنے گھروں میں پینے کا پانی بوائل کر کے استعمال کریں. پانی آپ کا بوائل ہونا چاہیے, اور اگر آپ فلٹر پانی یوز کر رہے ہیں تو وہ فلٹر جو ہے وہ پراپر فلٹرڈ واٹر ہو. ایسی نہیں ہے کہ واٹر جو فلٹرز ہیں وہ چینج نہیں ہوئے ہیں اور اس میں فلٹریشن ہو رہی ہے اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ فلٹر واٹر ہے اور آپ اس کو وہ کنزیوم کر رہے ہیں. تو پانی کو بوائل کر کے استعمال کریں یا پراپر فلٹریشن جو فلٹرڈ واٹر ہے وہ استعمال کریں. اور جب بھی آپ گھر سے باہر جائیں آپ اپنے ساتھ اپنی پانی کی بوٹل ساتھ رکھیں. دیکھیے اس کی جو ہم گھر پہ احتیاط کر لیتے ہیں, پانی بوائل یوز کر لیتے ہیں, فلٹر واٹر یوز کرتے ہیں, لیکن جب ہم باہر جاتے ہیں تو ہم باہر جا کر گرمی ہو رہی ہے اور کسی بھی اس سے ٹھیلے سے پانی پی لیا, جوس کنزیوم کر لیا, اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. گرمی بہت ہے تو لیمو پانی پی لیا. اب ہمیں آئیڈیا نہیں ہوتا ہے کہ جو وہ لیمو پانی بن رہا ہے یا جو فریش جوسز بن رہے ہیں, جو بھی فریش جوس بن رہا ہے اس کا پانی, اس کا اسٹینڈرڈ کیا ہے. اوبیسلی وہ فلٹر واٹر تو ہوگا نہیں, اور نہ ہی وہ بوائل کر کے لے کر آ رہے ہوں گے گھر سے. تو آپ زیادہ تر جو آپ کا ٹائیفائڈ ہے وہ اسی طرح پانی کنزیوم کرنے سے ہوتا ہے جو کہ انفلٹرڈ ہوتا ہے یا پھر بوائل نہیں ہوتا ہے. بالکل. اور گھر سے باہر جائیں تو آئی تھنک اپنے پانی کی بوٹل بالکل ساتھ بالکل لے اپنے جائیں. ساتھ آپ اپنی پانی کی بوٹل رکھیں. بالکل. اچھا ڈاکٹر شمیم, ہم نے بہت سارے وائرسز کے اوپر بھی بات کی, نیگلیا, ڈینگی, ٹائیفائڈ, چکن گونیا, سب کا آپ نے بتایا. اچھا دیکھیے بہت دفعہ ان سب کے اسٹارٹنگ سمٹمز ایسے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں چلتا کہ کیا چیز ہوگی, اور بہت دفعہ ہم مس کر جاتے ہیں کیونکہ ہم سب کو بہت زیادہ عادت ہے سیلف میڈیکیشن کی. ہم نے بخار چڑھا, پیناڈول کھا لیا یا خود سے کوئی اینٹی بائیوٹک اسٹارٹ کر لی. تو میں چاہوں گی کہ تھوڑا سا ایسے مشورہ دیجیے ہمارے سننے والوں کو بھی کہ جب اسٹارٹنگ فیور ہوتا ہے تو کتنے دن تک ہم سمجھیں کہ ٹھیک ہے وائرل ہے, ہم 2 دن میں ٹھیک ہو جائے گا, ہاسپٹل جانے کی ضرورت کب ہے, یا فوراً کوئی ایسا ٹیسٹ, بیس لائن ٹیسٹ ایسا کوئی ہم خود کرا لے جا کے اور پھر ڈاکٹر کو دکھا دیں. اچھا دیکھیں جو ہمارے یہ موسٹلی جو بورن ڈیزیزز ہیں اور ایون ٹائیفائڈ ہے, اس میں سب میں آپ دیکھیں گے فیور آپ کے پاس کامن سمٹم ہے, اور فیور 101 سے 104-105 تک ڈاکیومنٹیشن آتی ہے ڈفرینٹ ڈیزیزز میں. تو جو وائرل ڈیزیزز ہیں وہ سیلف لمیٹنگ ہوتی ہیں, جیسے ڈینگی ہے, چکن گونیا ہے, آپ کے جو اس طرح کی وائرل ڈیزیز ہیں وہ سیلف لمیٹنگ ہیں. اور 3 to 5 days آپ کا میکسیمم فیور کا پیریڈ ہوتا ہے, اور اس کے بعد وہ ریکوری فیز میں آنا شروع ہو جاتے ہیں. اب اس میں یہ ہے کہ آپ کب ڈاکٹر کے پاس جائیں. دیکھیں آپ کا اگر فیور سبسائڈ ہی نہیں ہو رہا, آپ لائک اینٹی بایوٹکس لے رہے ہیں, پیراسیٹامول آپ لے رہے ہیں, اور اس سے آپ کا فیور نہیں سبسائڈ ہو رہا, آپ نے ابھی لی ہے لائک 4-5 hours کے بعد آپ کو پھر اتنی ہائی گریڈ اسپائک ہے, اٹس بین 48 hours, 2 دن گزر گئے ہیں, تو آپ ڈاکٹر کے پاس وزٹ ضرور کریں. اور فرسٹ جو بیسک ہمارا اگر ہم ٹیسٹ کہیں جس کے اوپر ہم کچھ ایک گیس کر لیتے ہیں, ایک آئیڈیا ہو جاتا ہے, وہ CBC ہوتی ہے, کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ. اس میں ہمیں کچھ اندازہ ہو جاتا ہے کہ ڈیزیز جو بھی آپ کا فیور ہے اس کا ریزن کیا بن رہا ہے. اچھا دیکھیں ڈینگی اور ڈینگی کے سمٹمز میں بھی یہی ہے کہ 3 to 5 days آپ کا فیور کا ڈیوریشن ہے. بٹ فیور کا جب فیور بریک ہوتا ہے تو جو پیشنٹ کا اے فیبرائل فیز یعنی جس میں اس کو بخار نہیں ہوتا ہے, اس میں زیادہ چانسز ہوتے ہیں اس کی طبیعت خراب ہونے کے.
اس کا ریزن یہ ہے کہ پانی کی کمی ہو جاتی ہے. بخار کے ساتھ پانی کی کمی ہوتی ہے. جب جسم میں پانی کی کمی ہوتی ہے تو ڈینگی بہت زیادہ خراب ہو جاتا ہے. تو وہ بھی آپ کی وائرل ڈیزیز ہیں اور ماسکیٹو بورن ہے یا انٹیرک فیور ہے, ٹائیفائڈ فیور ہے. اس میں آپ اپنے پانی کا استعمال اچھا رکھیں. یعنی آپ کا پانی کا استعمال, واٹر انٹیک بہت اچھا ہونا چاہیے. اور میکسیمم سیکنڈ ڈے تھرڈ ڈے آپ کا فیور ریزالو نہیں ہو رہا ہے, آپ کا بلڈ پریشر لو ہو رہا ہے, آپ کو چکر آنا اسٹارٹ ہو رہے ہیں, یا آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کی جو پلس ہے, اوبیسلی یہ تو آپ گھر پہ چیک کر لیتے ہیں, اگر آپ کو لگ رہا ہے آپ کی پلس جو ہے وہ بڑھ رہی ہے, زیادہ ہو رہی ہے, 100 سے اوپر جا رہی ہے, بلڈ پریشر آپ کا کم ہو رہا ہے, تو اس صورت میں, اور سر میں درد ہونا, چکر آنا, یہ علامات ہیں جن کی صورت میں آپ فوراً ڈاکٹر کو وزٹ کریں تاکہ جلدی تشخیص ہو سکے اس میں. بالکل. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر شمیم, آپ کی انفارمیشن سے کافی لوگوں کو بالکل فائدہ ہوا ہے, اور ہم آپ کو انشاءاللہ دوبارہ بھی ہم Thank ڈفرینٹ you. ٹاپک سے بات کریں گے. میں ڈاکٹر سے ہمیشہ آخر میں ضرور پوچھتی ہوں, ہمارے سامعین کو بھی تھا کہ ڈاکٹر سے ہم تو پوچھ لیتے ہیں کہ ہماری صحت کا خیال کیسے آپ رکھیں, اور آپ ہمیں بتاتی بھی ہیں آپ خود اپنی صحت کا خیال کیسے رکھتی ہیں. یو آر ایز اے انفیکشس ڈیزیز ڈاکٹر, تو آپ اپنی لائف اسٹائل کو کیسے لے کے چلتی ہیں؟ دیکھیں, ابھی جیسے ہم بات کر رہے تھے اس کے اوپر کہ ہماری میجر جو ڈیزیز ہیں وہ زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ واٹر بورن ڈیزیز ہیں, تو پانی تو بوائل کر کے یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے, لائک ایسا کوئی دن نہیں ہوگا کہ ہمارے گھر میں پانی بوائل نہیں ہوتا ہے. ایون وی ہیو آپشن آف فلٹرڈ واٹر, لیکن پانی بوائل کر کے یوز ہوتا ہے, اور وہی پانی ہم اپنے ساتھ واٹر بوٹل جو ہے وہ جہاں بھی گھر سے ہاسپٹل لانا ہو یا ہاسپٹل کے علاوہ کہیں جانا ہو بالکل. تو ہم اپنے ساتھ پانی لے کر جاتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اپنے ایکسرسائز پر فوکس ہوتا ہے, آپ اپنی جو ہماری ڈیلی ایکٹیویٹیز ہیں اس میں اپارٹ فرام روٹین کے علاوہ ہم اپنا ایٹ لیسٹ 30 منٹ 20 to 30 منٹ ایسا ہوتا ہے کہ آپ اپنے لیے نکالتے ہیں. اس میں ہم واک کیے, آپ جو تیز جس کو چلنا کہتے ہیں آپ اس طرح سے واک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, برسک واکنگ آپ کر سکتے ہیں. یہ آپ اپنی اس کو مینٹین کرتے ہیں. بہت زیادہ فرائڈ فوڈ اور اس طرح کے آئٹمز جو ہیں ان سے پرہیز, بالکل ایٹنگ ہیبٹس ان سے پرہیز کیا جاتا ہے, کیونکہ اوبیسلی یہ پھر آپ کا کنٹریبیوٹرز ہوتے ہیں جو آپ کی لیٹر آن ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن اور اس طرح سے ویٹ گین کا سبب بنتے ہیں. تو یہ ہیلدی لائف اسٹائل آپ لوگ بھی اپنا سکتے ہیں. بالکل. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر شمیم, اور سامعین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ہی رہے گا, خبروں کا وقفہ ہے, اس کے بعد ہم اس مونسون کے سیزن میں کیا آپ کی جلد کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں, کون سی ایسی بیماریاں, اس کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے.